बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया ज़बरदस्त मेहमान नवाजी का, बड़ा अच्छा इस्तकबाल किया आपने। आप इस काबिल में नहीं हो, लेकिन आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और बड़ा अच्छा लग रहा है यहाँ आके, क्योंकि जिस तरह से अभी खान भाई ने कहा कि जो जज्बा ओवरसीज पाकिस्तानी में, इसमें दुनिया में किसी और कौम में इसकी मिसाल नहीं मिलती कहीं पे। अंगश भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, सकलैन आपका, और ARY, क्योंकि ARY ने ये पूरा एक कैंपेन चलाई है कि मैदान सजाना है, पाकिस्तान की शान बढ़ाना है। और बड़ा फख्र महसूस होता है, पाकिस्तानियत बहुत बढ़ के आती है, और हम सबको अपनी जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उनको प्रमोट करना। और PSL पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा प्रोडक्ट है, और इस पर पूरी जान लगाएं, इसको प्रमोट करें। और पहले हमने देखा गुज़श्ता सालों में जितने भी PSL हुए, तो दुबई में खिलाड़ी तो खेल रहे होते थे, मैदान खाली होता था, और शायकीन जो है, स्पेक्टेटर्स जो है, वो नहीं जाते थे। तो इस बार ये तब्दीली का साल है, तब्दीली आई है, और ग्राउंड में भी तब्दीली नजर आनी चाहिए। भर दें आप ग्राउंड, और पहुंचे सारे, सब जाएं, अपने दोस्तों को, अपनी फैमिलीज को, सब जाएं। शाम को मैचेस होंगे, आसान टाइम होगा, सारे सब मसरूफ होते हैं, दिन में काम करते हैं, लेकिन आप जाएं, अपनी टीम्स को सपोर्ट करें, वहाँ जाके भरपूर हिस्सा डालें, और PSL को उठाएं, और दुनिया को बताएं कि हम पाकिस्तानी हैं, और PSL बहुत बड़ा हमारा ब्रांड है, पूरी दुनिया में छा जाए। और आप सारे सफीर हैं पाकिस्तान के, एम्बेसडर हैं आप पाकिस्तान के, पाकिस्तान की यहाँ तर्जुमानी करते हैं, और आपने जाके भरपूर शिरकत करनी है, अपनी अपनी टीम्स को सपोर्ट करना है। कराची किंग्स है, पेशावर ज़ल्मी है, इस्लामाबाद यूनाइटेड, कोयटा ग्लैडिएटर्स, मुल्तान की टीम है, और मुल्तान सुल्तान, और इसके साथ साथ लाहौर कलंदर। तो अपनी अपनी टीम्स को जाके सपोर्ट करें, पाकिस्तान को जाके सपोर्ट करें, और इससे जब दुनिया देखती है कि इतना ज़्यादा, क्योंकि क्रिकेट जरूर है पाकिस्तानियों का। और अभी जब साउथ अफ्रीका फंड रेजिंग से मैं वापस आ रहा था, उसी जहाज़ पे पाकिस्तान क्रिकेट टीम भी वापस आ रही थी, उन्होंने हमारे साथ वहाँ पे फंड रेजिंग इवेंट में हिस्सा लिया। साउथ अफ्रीका की तारीख में पाकिस्तानी कम्युनिटी का सबसे बड़ा इवेंट हुआ है वहाँ पे, सबसे बड़ा। और पाकिस्तानी कम्युनिटी जिस तरह से ग्राउंड में पहुंची, जिस तरह से वहां पे लग रहा था, प्लेयर्स कह रहे थे कि हमें लग रहा था कि हम साउथ अफ्रीका में नहीं, हम शायद पेशावर या लाहौर में खेल रहे हैं, इतने ज्यादा पाकिस्तानी आ गए। तो बड़ी मैसेज जाता है दुनिया को, क्योंकि फिर प्लेयर्स आते हैं PSL में, फॉरेन प्लेयर्स बढ़ चढ़ के आते हैं, जब वो देखते हैं कि इतना जुनून है, नए क्रिकेट को फॉलो करते हैं, तो वो प्लेयर्स खुद ब खुद आते हैं और बहुत खुश होते हैं। अभी आप देख रहे हैं सेमी को कि वो कितना खुश है, क्योंकि पब्लिक ने जो प्यार दिया उनको, तो वो हमारे मेहमान होंगे, हमें उन्हें भी प्यार देना है। वो आ रहे हैं, कमेंट्री पैनल में कुछ नए आ रहे हैं। स्मिथ अभी साउथ अफ्रीका में, उन्होंने बताया कि ग्रैम स्मिथ जो कि साउथ अफ्रीका की हिस्ट्री के बड़े प्लेयर्स में आते हैं, कप्तान भी थे, और वन ऑफ द दुनिया के बेहतरीन बैट्समैन में से एक, वो भी PSL में आ रहे हैं कमेंट्री करने के लिए। तो ये बड़ी खुशाई बात है कि PSL आगे जा रहा है, और प्राउड पाकिस्तानी जो कैंपेन है, इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। दूसरा, इमरान खान को ओवरसीज पाकिस्तानी के वसाइल का भरपूर एहसास है। इजाज़ भाई ये जानते हैं कि शुरू दिन से इमरान खान के साथ हैं, तो जो ओवरसीज पाकिस्तानी में जो जज्बा है, जो पैशन है मुल्क के लिए, इमरान खान साहब खुद भी क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तानी रहे हैं, क्रिकेट के लिए वहाँ रहे, तो उन्हें एहसास है। तो साथ ही उन्होंने एक डिपार्टमेंट बनाया ओवरसीज पाकिस्तानी, जुल्फी बुखारी को उसका हेड बनाया, और काम कर रहे हैं। जो जो मुश्किलात वो हमारी हुकूमत उनको एड्रेस करेगी, वीज़ा से लेके बाकी जो मुश्किलात हैं, जो एजेंट्स आपको धोखा देते हैं, और इसके अलावा जो एम्बेसी से आपके जो कंसर्न्स हैं वो हो गए, और बाकी चीज़ें इन्हें तरजीह बुनियादों पर इंशाल्लाह हल किया जाएगा। और इसके साथ साथ
اسد عمر صاحب ایک زبردست پروڈکٹ لے کر کے آئے اور وہ ہے پاکستان گراؤس سرٹیفکیٹ، اور اس سے ملک کا بھی بہتر ہے، مستقبل پاکستان کا، منافع آپ کا، آپ اس میں بھی انویسٹ کریں۔ اور اوورسیز پاکستانی اس لیے خاص طور پہ سب سے پہلے وہ لانچ ہوا یو ای سے بھی آغاز ہوا ہے، باقی ملکوں میں آہستہ آہستہ وہ لانچ ہوگا، لیکن جو آغاز کیا گیا وہ آپ سے کیا گیا، یو ای سے کیا گیا، تاکہ آپ بھرپور اس میں اپنا کنٹریبیوشن ڈال سکیں، اس میں آپ کا بھی فائدہ اور ملک کا بھی فائدہ ہے۔ ریمیٹنسز آپ کو پتہ ہے اوورسیز پاکستانیز پاکستان کو چلا رہے ہیں، خاص طور پہ آپ لوگ جو محنت کرتے ہیں یہاں پر۔ پاکستان کی لیبر دنیا کی ٹاپ لیبر ہے، دنیا کی ٹاپ لیبر ہے، کیونکہ جتنی محنت آپ کرتے ہیں اور جو ریمیٹنسز آپ بھیجتے ہیں اپنی فیملیز کو بھیجتے ہیں، $20 بلین سالانہ اوورسیز پاکستانی پاکستان بھیجتے ہیں، لیکن یہ انشاءاللہ $40 بلین پہ لے کے جائیں گے، کیونکہ آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ بینکنگ چینل سے بھیجیں، بینکوں کے ذریعے بھیجیں، اس میں ملک کا بھی فائدہ ہے، آپ کا بھی فائدہ ہے، اور انشاءاللہ آپ سے ملاقاتیں ہوتی رہیں گی اس امید کے ساتھ کہ ہم اس بار آنے والا جو ابھی 14 کو شروع ہو رہا ہے پی ایس ایل، اس کو آپ کامیاب بنائیں، اور پاکستان کے جب پروڈکٹس کامیاب ہوتے ہیں، ادارے کامیاب ہوتے ہیں، پاکستان کامیاب ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ جس طرح سے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کو وہ ملک بنائیں گے جس میں باہر کی دنیا سے لوگ نوکریاں ڈھونڈنے آئیں گے، ہم سب واپس جائیں گے، ہم سب انشاءاللہ واپس جائیں گے اپنے اپنے ملکوں میں انشاءاللہ۔ ابھی ٹائم لگے گا، کٹھن راستہ ہے، ملبہ بہت ہے، اس کو ہٹا رہے ہیں، پھر آگے روڈ سیدھی ہے، اور انشاءاللہ تھوڑا سا ٹائم ضرور لگے گا، لیکن یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ جب عمران خان کے 5 سال حکومت کو پورے ہوں گے، آپ سب فخر سے کہیں گے کہ ہاں اس لیڈر نے کمال کام کیا، جو وعدے کیا وہ پورے کیے۔ تو ملک آپ کا ہے، آپ نے اپنا حصہ ڈالنا ہے، اور ہم سب نے پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے۔ آپ لوگ بہت محنت کر رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کا بہت بہت شکریہ، اور انشاءاللہ ہم مل کے پاکستان کو تمام مسائل سے نکالیں۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں آپ کو خوشخبریاں ملیں گی، کیونکہ اوورسیز پاکستانی اس کے لیے تیزی سے کام ہو رہا ہے، اور کچھ نئی نئی چیزیں آپ کے لیے لا رہے ہیں۔ عمران خان اپنی ہر تقریر میں مینشن کرتے ہیں اوورسیز پاکستانی اس کو، اور بڑا کام ہو رہا ہے، آپ کے جتنے مسائل ہیں ان کو حل کیا جا رہا ہے۔ اگلی بار جب آپ سے ملاقات ہوگی تو بہت بہتری آ چکی ہوگی، ہم آہستہ آہستہ چیزوں کو بہتر کرتے کرتے آگے جائیں گے۔ ایک ساتھ مل کے نعرہ لگائیں گے، میدان سجانا ہے پاکستان، میدان سجانا ہے پاکستان کی شان بڑھانا ہے، اور اونچا نعرہ تو یہاں لگے گا، آواز پہنچی چاہیے دبئی کرکٹ اسٹیڈیم تک، ٹھیک ہے؟ تیار ہے؟ میدان سجانا ہے پاکستان کی شان بڑھانا ہے، میدان سجانا ہے پاکستان کی شان بڑھانا ہے۔ زبردست، کون کون آ رہا ہے میچ دیکھنے کے لیے؟ کس ٹیم کے سب سے زیادہ سپورٹر ہے آپ؟ اسلام آباد۔ اچھا مکس ہے، اسلام آباد کے کہہ رہے ہیں، اسلام آباد 2 دفعہ جیتا ہوا ہے، 2 دفعہ جیتا ہوا ہے، تو پشاور کے زلمی کے کون ہے سپورٹر؟ کراچی کنگز، ملتان، لاہور، اور کوئٹہ گلیڈیٹرز، کوئٹہ گلیڈیٹرز بہت ہی اچھی ٹیم ہے، لیکن اپنے وان صاحب میں ٹیمیں ہماری ہیں، اور سب کو سپورٹ کریں۔ پاکستانی جو لڑکے ہیں سارے بڑی زبردست کرکٹ کھیلتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم پی ایس ایل کو IPL سے بہت آگے لے کے جائیں گے انشاءاللہ، اور اس کے لیے آپ نے جا کے گراؤنڈیں بھرنی، کیونکہ صرف کرکٹ کی جان شائقین، پلیئرز نہیں ہوتے، شائقین ہوتے ہیں۔ جب شائقین اسپیکٹیٹر سے گراؤنڈ بھرا ہوتا ہے تو کرکٹ پروان چڑھتی ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ فیصل صاحب، بہت شکریہ۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ پلیز اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھے رہیں، پلیز آپ سب کو موقع ملے گا، آپ پکچر بھی بنوا سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے
اوکے بھائیان سب سے گزارش ہے آپ اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھے رہیں آپ سب کو موقع ملے گا آپ کے پکچر بنوا سکتے ہیں